चेयरमैन पीसीबी का सोशल मीडिया पर मुतनाज़ा बयान, वज़ीर दिफा की कड़ी तनकीद। नजम सेठी ने ट्वीट में लिखा, दहशत गर्दों का हदफ सिक्योरिटी इदारे हैं क्योंकि मुआहदे टूट चुके। PSL के साथ दहशत गर्दों का कोई मसला नहीं। सेठी ने ट्वीट बाद में ख़त्म कर दिया, लेकिन ख्वाजा आसिफ ने स्क्रीनशॉट शेयर कर दिया। कहा, यह शख्स स्टेट सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट का मुवाजना PSL से कर रहा है। कहने का मतलब है सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट पे हमला हलाल और PSL पर हराम है। अशराफिया को सिर्फ अपना मफाद अजीज, कौमी सलामती और कीमती जानें डिस्पोजेबल हैं। चेयरमैन PTI इमरान खान कहते हैं, जनरल रिटायर्ड बाजवा ने एतराफ़ किया कि उन्होंने हुकूमत तब्दील की। जनरल रिटायर्ड बाजवा ने हल्फ की खिलाफ वर्जी की, तस्लीम किया नैब उनके ज़ेरे असर था। जनरल रिटायर्ड बाजवा ने तस्लीम किया उन्होंने रिकॉर्डिंग्स की जो गैर कानूनी इकदाम है। इदारे को जनरल रिटायर्ड बाजवा के इस इकदाम की इंक्वायरी करानी चाहिए। मजीद बोले, उनके इत्तेहादियों को निशाना बनाने और सियासी अमरियत परवान चढ़ाने की कोशिश की जा रही है। हकीकी आज़ादी के लिए रज़ाकाराना तौर पर जेलों को भरेंगे। रहनुमा तहरीक इंसाफ यास्मीन राशिद ने लीक ऑडियो को तस्लीम कर लिया। कहती हैं, कॉल टेप करके प्राइवेसी में मुदाखलत की गई, हाई कोर्ट से रजू करेंगी। अदलिया से इजाजत लिए बगैर किसी की कॉल टेप नहीं की जा सकती। इलेक्शन से डरते और बौखलाए हुए हुक्मरान उल्टी सीधी हरकतें कर रहे हैं। गुलाम महमूद डोगर वजीराबाद हमला केस में कन्वीनियर हैं, उनसे बात क्यों ना करें। नून लीग की रहनुमा मरीम नवाज कहती हैं, कोई इदारा इमरान खान की हिमायत नहीं कर रहा। सफ़े फैज़ की वाक़यात इमरान खान की हिमायती हैं। यास्मीन राशिद और परवेज़ इलाही फैज़ की वाक़यात हैं। एस्टेब्लिशमेंट में सियासत से अलग और आइनी किरदार तक महदूद होकर अच्छा किया। अदलिया को बावर कराना चाहती हैं। एहतसाब से इदारे मजबूत होते हैं। इमरान खान अब अदलिया के कंधों पर आने की कोशिश कर रहे हैं। इलेक्शन होते हैं या नहीं ये उनका काम नहीं, वो पार्टी को मुनज़्ज़म कर रही हैं। इमरान खान चूहे की तरह बिल में छुपे हैं। अमली तौर पर मुल्क डिफॉल्ट कर चुका। रहनुमा PTI फवाद चौधरी की प्रोग्राम हो क्या रहा है में गुफ्तगू। बोले, सियासी और मुआशी बहरान इंतहाई तशवीशनाक हद तक पहुँच चुका। दुनिया को PDM की फाशिस्ट हुकूमत का बाइकआउट करना चाहिए। दीगर मुल्क वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को वीज़े जारी न करें। मुल्क में इंसानी हुकूक पामाल आइन अमली तौर पर ख़त्म कर दिया गया। रहनुमा पीपल्स पार्टी सईद गनी ने फ़ोन कॉल्स टेप करने की मजम्मत कर दी। मजीद कहा, आइन में ताख़ीर की गुंजाइश नहीं तो फिर इलेक्शन 90 दिन में ही होना चाहिए। रहनुमा PTI असद उमर कहते हैं, नून लीग अदलिया के खिलाफ मुनज़्ज़म मुहिम चला रही है। फिर एक ऑडियो लीक हुई, ये कानून की खुली खिलाफ वर्जी है। इस पर पटिशन दायर की है। सुप्रीम कोर्ट इस रविश को रुकवाए। पहले साबिक जनरल इस वक्त के वजीर आजम की ऑडियो टेप करते थे। मौजूदा वजीर आजम की PM हाउस से ऑडियो लीक होती रही। किसी की जाती बातचीत भी महफूज नहीं। इस पर तहकीकात तो होनी चाहिए। वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की सदर आरिफ अलवी पर सख्त तनकीद। कहते हैं, आरिफ अलवी सदर पाकिस्तान बने, इमरान खान के तर्जुमान ना बने। पहले भी इमरान खान ने सदर, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और गवर्नर से आइन शिकनी कराई। आरिफ अलवी इलेक्शन कमीशन के आइनी इख्तियार में मुदाखलत कर रहे हैं। सदर का इलेक्शन की तारीख के ऐलान से कोई सरोकार नहीं। आरिफ अलवी फॉरेन फंडिंग केस शरीक जुर्म है। इमरान सदर के जरिए इलेक्शन कमीशन पर दबाव डालने की कोशिश कर रहा है। रहनुमा मुस्लिम लीग काफ मोनस इलाही कहते हैं, उनके कज़न जैगम गोंदल को गुजरात से मंडी बहाउद्दीन जाते हुए उठा लिया गया। जैगम गोंदल अपनी गाड़ी समेत गायब है। पुलिस, FIA, नैब सबने लाइल्मी का इजहार किया है। MQM का भी ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा न लेने का फैसला। MQM की राब्ता कमेटी का बहादराबाद मरकज़ पर इजलास। मुत्तहिदा के रहनुमाओं ने कहा, वज़ीर आज़म और गवर्नर सिंध की राय का एहतराम करते हैं। वज़ीर आज़म और गवर्नर ने ज़िमनी इलेक्शन न लड़ने की दरख्वास्त की थी। नून लीग और पीपल्स पार्टी भी ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा न लेने का ऐलान कर चुकी। ऑयल रिफाइनरीज की अपग्रेडेशन के लिए अवाम से $4.5 अरब वसूल किए जाएंगे। ज़राए के मुताबिक पेट्रोल और डीजल मजीद महंगा करके रिफाइनरीज की अपग्रेडेशन पर रकम खर्च की जाएगी। पेट्रोल पर 10% और डीजल पर 2.5% कस्टम ड्यूटी आयद की जाएगी। 17 माह के इल्तवा के बाद ऑयल रिफाइनिंग पॉलिसी काबीना कमेटी बराए तवानाई को इरसाल। सऊदी अरब के ताउन से $10 अरब मालियत की नई ऑयल रिफाइनरी की तनसीब की राह हमवार होगी।
وزیر خارجہ بلاول بھٹو کی میونخ میں سعودی ہم منصب فیصل بن فرحان سے ملاقات، دونوں رہنماؤں کا تمام شعبہ جات میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ بلاول بھٹو زرداری نے امریکی رکن کانگریس لنزے گراہم کی سربراہی میں وفد سے بھی ملاقات کی۔ وزیر خارجہ نے میونخ سیکیورٹی کانفرنس سے بھی خطاب کیا، کہا پاکستان افغانستان میں امن کا خواہاں ہے، عالمی برادری افغانستان میں امن کے لیے کردار ادا کرے، افغانستان کو دہشت گردی کے خاتمے کے لیے سیکیورٹی اداروں کی ضرورت ہے۔ افریقی یونین کے سربراہی اجلاس سے اسرائیلی سفارتکار کو نکال دیا گیا۔ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے معاملے پر افریقی یونین میں اختلافات بڑھ گئے۔ اسرائیلی حکام کا کہنا ہے کہ جنوبی افریقہ اور الجزائر نے افریقی یونین کو یرغمال بنا رکھا ہے۔ دوسری جانب ترجمان افریقی یونین کا کہنا ہے اسرائیلی سفارتکار ایتھوپیا میں سفیر نہیں تھیں، اس لیے ہٹایا گیا۔ اور لاہور میں 7واں فیض احمد فیض میلہ تمام توانائیوں کے ساتھ جاری۔ میلے کے دوسرے دن علمی، ادبی اور تعلیمی سیشن ہوئے۔ فیض میلے میں تمام مکاتب فکر کے افراد کی بھرپور شرکت۔ پاکستان میں روپے کی قدر میں مسلسل کمی اور زر مبادلہ کے گرتے ذخائر کے باعث معاشی بحران سنگین ہونے کے خدشات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ تاہم حکومت ان خدشات کو رد کر رہی ہے۔ ملک دیوالیہ کیسے ہوتا ہے اور اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں، آئیے جانتے ہیں۔ ایک ملک جب اپنے بیرونی قرضے کی قسطیں اور اس پر سود کی ادائیگی سے قاصر ہو تو اس ملک کو دیوالیہ قرار دے دیا جاتا ہے۔ دیوالیہ ہونے کی طرف بڑھنے کی سب سے بڑی نشانی اس ملک کے پاس زر مبادلہ کے ذخائر کی صورتحال ہوتی ہے کہ وہ کتنی تیزی سے کم ہو رہے ہیں۔ ان میں ہونے والی کمی کا اثر بیرونی ادائیگی پر پڑتا ہے۔ اسی طرح اگر تجارتی خسارہ مسلسل بڑھ رہا ہے اور درآمدات پر زیادہ ڈالر خرچ ہو رہے ہیں اور برآمدات کی صورت میں ڈالر کم آ رہے ہیں تو یہ بھی ملک کے ذخائر میں کمی لائیں گے۔ دیوالیہ ہونے کی صورت میں عالمی منڈی میں ملک کی کریڈٹ ریٹنگ بہت گر جاتی ہے اور عالمی اداروں اور دوسرے ممالک کی جانب سے مزید قرض کی سہولت نہیں ملتی۔ کوئی قرض دینے کو تیار بھی ہوتا ہے تو شرح سود بہت زیادہ ہوتا ہے۔ دیوالیہ ہونے کی صورت میں ملک سے جانے والا تجارتی مال ضبط ہو سکتا ہے، ہوائی جہاز اور بحری جہاز کسی دوسرے ملک میں قبضے میں لیے جا سکتے ہیں۔ کرنسی کی قدر روزانہ کی بنیادوں پر بہت تیزی سے گرنا شروع ہو جاتی ہے، جس سے مہنگائی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے بعد کرایہ بڑھنے پر مزدور پیشہ افراد بھی پریشان ہیں۔ محنت مزدوری کے لیے دوسرے شہروں کو جانے والے محنت کش کن مشکلات کا شکار ہیں، جانتے ہیں کلیم اللہ بلوچ سے۔ جی کلیم۔ دیکھیں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے بعد چنیوٹ کے ٹرانسپورٹرز کی جانب سے بھی کرایوں میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ 50 روپے سے 100 روپے تک کی تمام چھوٹی بڑی گاڑیوں کا کرایہ بڑھایا گیا ہے، جس کے بعد شہری خاصی پریشانی میں مبتلا ہیں، بالخصوص وہ افراد جو چنیوٹ سے فیصل آباد اور سرگودا روزانہ کی بنیاد پہ ملوں فیکٹریوں میں محنت مزدوری کی غرض سے جاتے اور آتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہماری تنخواہیں تو بڑھ نہیں رہی، البتہ ہم پہ مہنگائی کا اتنا بوجھ ڈالا جا رہا ہے کہ ہمارے بچے 2 وقت کی روٹی سے محروم ہوتے دکھائی دے رہے ہیں۔ تاہم ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ موجودہ حکومت مہنگائی ختم کرنے کے نعرے کے ساتھ آئی تھی، لیکن لگتا یہ ہے کہ مہنگائی ختم کرنا تو ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ البتہ جس رفتار سے مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے، غریب اور محنت کش طبقہ جو ہے وہ ضرور ختم ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ تاہم انہوں نے وفاقی حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کیا گیا اضافہ واپس لیا جائے اور ساتھ ہی ساتھ کرایوں میں بھی کمی کی جائے تاکہ غریب اور محنت کش طبقہ جو ہے وہ سکھ کا سانس لے سکیں۔